अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, कुर्बानी की सच्ची कहानी। उम्मीद करते हैं कि आप हमारी वीडियो को मुकम्मल देखोगे और सवाब की नीयत से आगे ज़रूर शेयर करोगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रिवायत है कि फ़रिश्तों ने अल्लाह सुब्हानहु व तआला से फ़रमाया कि तूने फ़रमाया है कि इब्राहीम तेरा खलील है, यानी सिर्फ़ तुझसे मोहब्बत करने वाला तेरा दोस्त है। लेकिन इब्राहीम के दिल में तो तेरे अलावा अपनी औलाद की मोहब्बत भी शामिल है, तो फिर वो तेरा खलील कैसे हुआ? अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने इस बात का जवाब फ़रिश्तों को कुछ यूँ दिया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में देखा कि अल्लाह फरमा रहा है कि ए इब्राहीम, अल्लाह की राह में कुर्बानी कर। आपने सुबह होते ही यानी 8 दुल्हज्जा को 100 ऊँट की कुर्बानी की। दोबारा जब वो रात में सोए तो फिर से हुक्म हुआ कि ए इब्राहीम, अल्लाह की राह में कुर्बानी कर। आपने सुबह होते ही यानी 9 दुल्हज्जा को 200 ऊँट की कुर्बानी की। फिर जब रात में सोए तो फिर ख्वाब आया कि ए इब्राहीम, अल्लाह की राह में कुर्बानी कर। अब आपने अल्लाह सुब्हानहु व तआला से फरमाया कि ए मेरे रब, तू मुझसे किस चीज़ की कुर्बानी चाहता है? तो फरमाया गया कि जो तुझे सबसे ज़्यादा अजीज़ हो, जिसे तुझे सबसे ज़्यादा मोहब्बत हो, तो वो कुर्बान कर। आप समझ गए कि आपसे आपके बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का सवाल किया जा रहा है। आपने बिना सवाल शिकवे के सुबह उठते ही अपनी ज़ौजा हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से फरमाया कि अपने बेटे को तैयार कर दो, आज उसकी बहुत बड़े दरबार में एक बादशाह के यहाँ दावत है। माँ ने अपने बेटे को सजा कर खुशबू वगैरह लगा कर रवाना किया। घर से निकलते वक्त आपने एक छुरी और रस्सी अपने साथ ले ली और मीना की तरफ रवाना हुए। जब शैतान इलैन ने देखा कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने रब्बे ताला के हुक्म की पैरवी कर रहे हैं तो उसे बर्दाश्त नहीं हुआ, तो उसने अपना काम शुरू किया बहकाने का। उसने बूढ़े की शक्ल इख्तियार की और बीबी हाजरा के पास पहुंचा और कहने लगा कि ए हाजरा, क्या तुम जानती हो तुम्हारे शौहर तुम्हारे बच्चे को लेकर कहाँ गए हैं? आपने फरमाया, जी हाँ, वो मेरे बच्चे को लेकर एक बादशाह के यहाँ गए हैं, आज मेरे बेटे की दावत है वहाँ। तो शैतान ने आपसे कहा कि नहीं, वो तुझसे झूठ बोल कर गया है, वो तो तेरे बेटे को ज़ुबाह करवाने के लिए लेकर गया है। तो आपने फरमाया कि कोई बाप ऐसा करेगा क्या, अपने ही बच्चे को ज़ुबाह? तो शैतान ने कहा कि हाँ, क्योंकि उसे अल्लाह ने हुक्म दिया है। वल्लाही ये सुनना ही था कि बीबी हाजरा फरमाने लगी, अगर ये मेरे रब्बे ताला का हुक्म है तो मैं एक इस्माइल नहीं 1000 इस्माइल अपने रब्बे ताला के लिए कुर्बान कर सकती हूँ। सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर, मरहबा मरहबा। ये थे हमारे पाक बीबियों के जज्बे। ऐसे ही कोख से नबी अलैहिस्सलाम आते हैं। सुभान अल्लाह। दोस्तों, जब शैतान इलैन का बीबी हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पर कोई असर ना हुआ तो वो पहुंचा हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास, जिनकी उम्र मुबारक अभी सिर्फ 7 बरस की ही थी। गौर से सुने, शैतान ने आपसे फरमाया कि आपको पता है आपके वालिद आपको लेकर किधर जा रहे हैं? आपने फरमाया कि बिल्कुल, मेरे वालिद मुझे एक बादशाह के यहाँ दावत पर ले जा रहे हैं। तो शैतान कहने लगा, नहीं, तुम्हारे अब्बू तुमसे झूठ कह रहे हैं, ये तो तुम्हें ज़ुबाह करने के लिए ले जा रहे हैं। आपने फरमाया कि कोई बाप ऐसा क्यों करेगा भला अपने ही बेटे के साथ? तो शैतान ने कहा, क्योंकि तुम्हारे वालिद को अल्लाह ने हुक्म दिया है तुम्हारी कुर्बानी का। ये सुनना था कि 7 साल का बच्चे ने क्या जवाब दिया। मरहबा, उन्होंने फरमाया, अगर ये मेरे रब का हुक्म है तो मैं खुशी खुशी कुर्बान हो जाऊंगा। सुभान अल्लाह। किसी ने क्या खूब कहा है कि सादतमंद बेटा झुक गया फरमान बारी पर, ज़मीन व आसमान हैरान है इस अतात गुजारी पर। सुभान अल्लाह। जब शैतान यहाँ से भी हार गया तो आखिरकार में वो पहुँचा इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बहकाने के लिए। उसने आपसे कहा कि ए इब्राहीम, सिर्फ़ एक ख्वाब की बुनियाद पर तुम अपने नन्हे से बच्चे को कुर्बान कर दोगे? ये ख्वाब झूठा भी तो हो सकता है। आपने जवाब दिया कि नबियों को झूठे ख्वाब नहीं आते
اور تو میرے راستے سے ہٹ جا، تو مجھے نہیں بہکا سکتا۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے، جب ابراہیم علیہ السلام وادی مینا پر پہنچے تو شیطان مردود جمرہ عقبہ کے پاس آپ کے سامنے آ گیا اور آپ کو قربانی کرنے سے روکنا چاہتا تھا، تو آپ نے اس کو 7 کنکری ماری تو وہ زمین میں دھس گیا۔ دوستو پھر دوبارہ وہ جمرہ ثانی پر پہنچا، پھر آپ نے اسے 7 کنکری ماری جس سے وہ دوبارہ زمین میں دھس گیا۔ تیسری بار وہ جمرہ کبریٰ میں پر پہنچا تو آپ نے پھر سے 7 کنکری ماری جس سے وہ زمین میں دوبارہ دھس گیا۔ سبحان اللہ! اے ایمان والو، ابراہیم علیہ السلام کا شیطان کو یوں کنکری مارنا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو اس قدر پسند آ گیا کہ اللہ نے قیامت تک کے لیے حاجیوں کو حکم دے دیا کہ بھلے ہی وہاں شیطان نہ ہو لیکن تینوں جمرات کو کنکری مارنی ہے، کہ یہ سنت ابراہیم علیہ السلام ہے اور اسے قیامت تک زندہ رکھنا ہے۔ سبحان اللہ! اللہ کریم ہم سب کو شیطان کو کنکری مارنا نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو اب آپ اپنے بیٹے سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ اے میرے بیٹے، مجھے اللہ کا حکم ہوا ہے خواب میں کہ میں اس کی راہ میں اپنی سب سے قیمتی چیز قربان کروں۔ میرے بیٹے، میرے لیے آپ سے زیادہ کچھ بھی قیمتی اور عزیز نہیں ہے، اسی لیے میں آپ کو اللہ کی راہ میں قربان کر رہا ہوں۔ بیٹے نے کہا کہ ابو جان، میں تیار ہوں قربان ہونے کے لیے، بس آپ اتنا کرنا کہ جب آپ مجھے ذبح کرو تو چھری کی دھار تیز رکھنا، مجھے رسی سے باندھ دینا اور قربانی کرتے وقت میرے چہرہ الٹا رکھنا، اور آپ اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لینا، کیونکہ کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ آپ کے سینے میں جو باپ کا دل ہے وہ دھڑک جائے اور آپ اللہ کے حکم کو پورا نہ کر پاؤ۔ اور یہ کرنا ابو جان، مجھے ذبح کرنے کے بعد میری امی جان کو اس کی خبر نہ دینا، کیونکہ وہ ایک ماں ہے اور کوئی بھی ماں یہ برداشت نہیں کر پائے گی اور میں انہیں تکلیف میں نہیں دیکھنا چاہتا۔ سبحان اللہ! ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کی بتائے ہوئی باتوں کے مطابق آپ کو ذبح کرنے کی شروعات کی۔ جیسے ہی آپ نے چھری چلائی، چھری نہ چلی، جس کی وجہ سے آپ اور آپ کے بیٹے دونوں رونے لگے، کہیں اللہ ہم سے ناراض تو نہیں ہو گیا، کوئی بات اللہ کو ناپسند تو نہیں گزری۔ آپ نے دوبارہ کوشش کی، تب بھی چھری نہ چلی، جس کی وجہ سے آپ کو غصہ آیا اور آپ نے چھری ایک چٹان پر غصے سے پھینکی، جس کی وجہ سے چٹان 2 ٹکڑے ہو گیا۔ آپ نے چھری سے کہا کہ تم پتھر کو 2 ٹکڑے کر دیا تو میرے بیٹے کے نازک سے گردن پر کیوں نہیں چلتی؟ اللہ کے حکم سے چھری بول اٹھی اور کہنے لگی کہ اے ابراہیم، اللہ کے حکم سے تیرے لیے آگ گلزار کر دی گئی، میں تیرے بیٹے پہ نہ چلوں اس کے لیے اللہ نے مجھے 70 بار حکم دیا ہے کہ میں تیرے بیٹے پہ نہ چلوں۔ سبحان اللہ! یہ منظر دیکھ کر فرشتے بول اٹھے، بے شک ابراہیم اللہ کے خلیل ہے، سچا دوست ہے۔ اس کے بعد اللہ نے جبریل علیہ السلام کو ایک جنتی دمبا لے کر بھیجا اور کہا اسماعیل کی جگہ اسے رکھنا۔ جب تیسری بار آپ نے چھری چلائی تو چھری چل گئی اور آنکھوں سے پٹی ہٹائی تو دیکھا کہ دمبا ذبح ہوا ہے۔ سبحان اللہ! اور اسماعیل علیہ السلام کھڑے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھ کر جبریل علیہ السلام نے کہا اللہ اکبر۔ اسماعیل علیہ السلام نے کہا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا وللہ الحمد۔ سبحان اللہ! صدا آئی، اے ابراہیم، اے میرے خلیل، تیرا امتحان ہو گیا، تو امتحان میں کامیاب ہو گیا اور اس کی جگہ جانور ذبح ہوا، اور یہ قربانی قیامت تک کے لیے تیری سنت اور یادگار بنا دی گئی۔ آپ کی اس قربانی کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن پاک میں یوں بیان کرتا ہے، ترجمہ: تو جب ان دنوں میں ہمارے حکم پر گردن رکھی اور باپ نے بیٹے کو ماتھے کے بل سپٹ پر لٹایا، اس وقت کا حال نہ پوچھو، اور ہم نے اسے ندا فرمائی کہ اے ابراہیم، بے شک تو نے خواب سچا کر دکھایا، ہم ایسے ہی صلہ دیتے ہیں نیکیوں کو۔ بے شک یہ روشن جانچ تھی، اور ہم نے ایک بڑے ذبح اس کے فدیہ میں دے کر اسے بچا لیا، اور ہم نے پچھلوں میں اس کی طرف باقی رکھی۔ سلام ہو ابراہیم علیہ السلام پر۔
دوستو اس پیاری سی ویڈیو کو اپنے تک مت رکھیے، اپنے دوست اور احباب میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور صدقہ جاریہ کے حقدار بنیں۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔